नाज़रीन, आज सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इजलास होता है। वहाँ पे जो हुकूमती सेनेटर हैं, सेनेटर अफनान उल्लाह साहब, वो ये बात एक्सेप्ट करते हैं कि 500 मिलियन का जो है नुकसान हुआ है। ये हालिया दिनों के अंदर जो हुआ है, आपको बताते हैं क्या हुआ। अरकान कमेटी ने इंटरनेट सोशल मीडिया एप्स डाउन होने का मामला उठा दिया। इंटरनेट सुस्त होने से कम 500 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है, सेनेटर अफनान उल्लाह साहब बता रहे हैं। ये इनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। बहुत से ई कॉमर्स के फॉर्म्स जो हैं वो छोड़कर जा रहे हैं। उससे पहले ये भी वो बताया जा रहा है कि सोशल मीडिया व्हाट्सएप पर मीडिया डाउनलोडिंग अपलोडिंग नहीं हो रहा। ये भी सेनेटर अफनान साहब ने वहां पे बताया। मोबाइल ऑपरेटर्स की सर्विसेज में हलल आया है। सेक्रेटरी आईटी जो वहां पे मौजूद थे उन्होंने एक्सेप्ट किया। इंटरनेट सोशल मीडिया एप्स सुस्त होने से बिजनेस मुतासर हो रहा है। सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब, इनका ताल्लुक पीटीआई से है, उन्होंने वहां पे बताया पहले ही सरमायाकारी नहीं, इस तरीके से सारा कारोबार तबाह हो जाएगा। सेनेटर हमायूं, ये नेटवर्क्स पर मसला है, वाईफाई पर नहीं है। सेक्रेटरी वजारत आईटी ने वहां पे बताया हमारे पास इंटरनेट सर्वर से मुतल्लक कोई शिकायत ही नहीं मिली। ये पीटीए वाले हकाम ने जो वहां पे खबर दी है, माशाल्लाह क्या बात है। वैसे वो कहते साढ़े को शिकायत ही हाल तक कोई नहीं आई। पिछले कई दिनों से लोग बेचारे हाहाकार मचा रहे हैं। कमेटी ने इंटरनेट सोशल मीडिया ऐप स्लो होने से नुकसानात की रिपोर्ट तलब कर ली है। नाजरीन, कमेटी ने 2 हफ्तों में इंटरनेट और सोशल मीडिया का मसला हल करने की हदायत कर दी है। 2 हफ्ते बड़ी बात है सर, बड़ी मेहरबानी है। ये तो बड़ा जल्दी काम करने जा रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन, आज अगर डॉन की फ्रंट पे स्टोरी देख लें, हाइटेंड सर्वेलेंस ब्लेम्ड फॉर साइबर स्लो डाउन। ये जो आईएसपीज हैं एसोसिएशन ने ये क्लेम किया है कि हमारी स्पीड बहुत कम हो गई है। उन्होंने कहा कम से कम 30 से 40% जो है वो स्पीड जो है वो कम हो गई है पर सेकंड। जो भी 5G का दौर है, मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है पिछले दिनों पता नहीं कितने करोड़ वो जो स्मार्टफोन जो हैं वो आवाम को देने जा रहे हैं। अब पता नहीं वो टैब्स और स्मार्टफोन देने हैं, लोगों ने उसके ऊपर कैंडी क्रश और पबजी की गेम्स खेलनी है। उसके बाद नाज़रीन आ जाता है ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, वो क्या फरमा रहे हैं इस हवाले से। तो हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी और निगरानी को बढ़ाने के फैसले का गैर मुतवक्को नतीजा ये निकला है, जिससे मुल्क की डिजिटल मैशत बुरी तरह मुतासर हुई है। ये बता रही है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर एसोसिएशन वाले। गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान इंटरनेट की रफ्तार में 30 से 40% तक कमी वाक़या हुई है, जिससे डिजिटल बिजनेस और इन अफराद के लिए एक अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा हो गई है, जो तेज़ रफ्तार काबिल भरोसा इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करते हैं। ये वायरलेस एंड इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर एसोसिएशन है, ये उनकी तरफ से एलामिया नाज़रीन हमारे सामने आया है। इंटरनेट की रफ्तार कम किए जाने का असर खास तौर पर कॉल सेंटर्स ई कॉमर्स के पेशावर अफराद, ऑनलाइन और वर्किंग क्लास और इलेक्ट्रॉनिक से मुतल्लिका कारोबार करने वालों के लिए तबाहकुन रहा है, ये बताया जा रहा है। ये शोबे जो पाकिस्तान की बढ़ती हुई डिजिटल मैशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, अब ऑपरेशंस को बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और इंटरनेट की सुस्त रवि इनकी बका को खतरे में डाल रही है, ये उनकी तरफ से बताया गया है। सूरत हाल इतनी संगीन हो चुकी हुई है कि बहुत से कारोबार अपने ऑपरेशंस को दूसरे ममालिक में जहां इंटरनेट खिदमात मुस्तहकम हैं मुंतकिल करने पर गौर कर रहे हैं। हमारे सार्फिन के लिए इंतहाई हौसला शिकन सूरत हाल है। बहुत से लोग छोटे आईएसपीज को छोड़ रहे हैं क्योंकि अब खराब सर्विस को मेयार को बरकरार नहीं रख सकते। उसके बाद वो ये बता रहे हैं कि अगर ये सिलसिला जारी रहा तो हम पाकिस्तान से डिजिटल कारोबार बड़े पैमाने पर उसका अखराज देखेंगे। ये चेयरमैन विज़पैप शहजाद अरशद साहब है, उन्होंने ये बताया है। उसके बाद आप देख सकते हैं बीबीसी ने भी इसको कवर किया। पाकिस्तान में इंटरनेट के मसाइल से फ्रीलांसर्स परेशान, हमारा तो नुकसान ही है लेकिन असल नुकसान हुकूमत का है। वो नीचे सारा एक्सप्लेन कर रहे हैं कि किस तरह पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी इस हवाले से खामोश है और इस बारे में कोई भी जो है वाज़ेह जवाब उनकी तरफ से नहीं आ रहा। फिर उर्दू न्यूज़ जो है उसने भी इसको कवर किया है। नाज़रीन, मसला इतना सीरियस है क्योंकि एक आपने देखा कि घरेलू सतह के ऊपर कुछ ख़वातीनें जो घर के बने खाने हैं वो एप्स बनी हुई हैं,
ایک محلے کے اندر ایک لوکیلٹی میں اگر انہوں نے کاروبار شروع کرنا ہے, کسی گھر کے اندر فرض کریں میاں بیوی دونوں کام کرتے ہیں, تو وہاں سے کھانا منگا لیتے ہیں. اب ان کے آرڈرز آگے ڈیلیور نہیں ہو رہے ہیں. بیچارہ جو بائکیا ہے وہ سڑک پہ کھڑا ہے, اپنے کسی مسافر کا انتظار کر رہا ہے, اس کو پیسنجر نہیں مل رہا, اس کو کلائنٹ نہیں مل رہا, اس کی اپلیکیشن نہیں چل رہی. اسی طرح آن گراؤنڈ جو باقی بڑے بڑے جو کاروبار ہیں وہ جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں. میں خود آپ روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ مسائل لوگوں کو سامنے واٹس ایپ کال نہیں تھرو ہو رہی. ہم لاہور پہلے گئے, اس کے بعد اسلام آباد, وہاں پہ لوگوں نے اس حوالے سے کیا آپ نے رائے دی وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. پہلے آپ کو لاہور لے کے چلتے ہیں. پاکستان میں ریسنٹ انٹرنیٹ کا جو کرائسس ہیں, جو ایشوز ہیں, اس کی وجہ سے جو طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے وہ فری لانسرز کا ہے, چاہے وہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہوں, ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ, یا ای کامرس سیلر ہوں. کافی لوگوں کا روزگار تھا انٹرنیٹ کی وجہ سے, اور اب کلائنٹس بھی لوز ہو رہے ہیں اور کام بھی کلائنٹس کا ڈیلیور نہیں ہو پا رہا ٹائم پہ. میرے جو کسٹمرز ہیں میں ان سے صحیح سے بات نہیں کر پا رہی ہوں اور ان کو بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ جلدی سے اس پرابلم کو سولو کر دیں تاکہ میں اپنا آگے جو کام ہے جس میں اتنی زیادہ ڈسٹورشن ہو رہی ہے انٹرنیٹ کی وجہ سے وہ صحیح ہو جائے. پاکستان میں پہلے ہی جابس کی اتنی کمی تھی, ایک ہی فری لانسرز ہی صحیح طریقے سے ہم لوگ کام کر پا رہے تھے, تو وہ بھی انٹرنیٹ کی اتنی پرابلمز آ گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے کلائنٹس کے ساتھ کمیونیکیٹ ہی نہیں ہم صحیح طرح کر پا رہے. ڈالرز میں ریونیو آ رہا ہے, اس پہ بھی بہت برا امپیکٹ پڑ رہا ہے, کیونکہ جب انٹرنیٹ اویلیبل نہیں ہوگا تو ہم کسی بھی کنٹری میں ان سے اسٹیبل کنیکشن نہیں رکھ سکیں گے, ان سے ہمارا بہت زیادہ گیپ آ جاتا ہے جس سے ہمارا بہت برا امپیکٹ جاتا ہے ان پہ. گورنمنٹ کو, ہمارے اداروں کو اس چیز کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ اگر یہ لوگ کام نہیں کریں گے تو جو آپ کے پاس انڈائریکٹلی زر مبادلہ آ رہا ہے وہ آنا بند ہو جائے گا. ناظرین, ایک انٹرنیٹ کی سروس پرووائڈر ہے فائیور کے نام سے, وہ پاکستان میں کافی فری لانسرز اس کے اوپر کام کرتے ہیں اور اس کے ذریعے آپریٹ کرتے ہیں. اردو نیوز کی خبر ہے کہ پاکستان سے جو لوگ وہ استعمال کر رہے تھے ان کے جو سٹیٹس ہیں ان کو غیر فعال کر دیا ہے فائیور نے. اب اس کے بعد یہ اسٹیٹمنٹ دیکھیں, فائیور کیا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ we understand that there may be internet disruptions in your area that might make it harder to keep your routine going. To make sure any unexpected order delays won't hurt your ratings, we are going ahead and temporarily setting up your availability status. Gex یہ آگے explain کر رہے ہیں. Unavailable, keep in mind that this action will not negatively impact your ratings. لیکن ظاہر ہے پرابلم ہے. اس کے بعد آج اسلام آباد کے مختلف جگہوں کے اوپر بھی ہم نے اپنے رپورٹر کو بھجوایا اور وہاں سے لوگوں کا ریئیکشن لیا, وہ کس طرح کے جو ہے مشکلات کا ان کو سامنا ہے, سنیے. تقریباً 15-20 دن ہو گئے نیٹ کا جو ہے نا ایشو چل رہا ہے, نہ ہم ڈیمانڈ کسی کو سینڈ کرتے ہیں نہ کوئی چیز آ سکتی ہے. وائس میسج تو بالکل ہی نہیں جاتا, اگر تصویر چلی جائے تو وہ بھی کھلتا ہی نہیں ہے. تو اس سے کافی جو ہے نا کاروبار پہ اثر پڑ جاتا ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے نیٹ کے ذریعے واٹس ایپ کے ذریعے سارا کام ہوتا ہے. 10 دن سے جو ہے ایشو بنا ہوا ہے انٹرنیٹ کا, نہ کوئی میسج آتا ہے, نہ واٹس ایپ چلتی ہے, نہ ایپ چل رہی ہے, سواری نہیں ملتی ہے ہمیں سارا دن. تو ہمارے ظاہر ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اس کی وجہ سے جو ہے نا ہمیں بہت پریشانی ہے. عوام کو آپ لوگوں نے بجلی سے محروم کر دیا, آپ نے ہر چیز اتنی زیادہ مہنگی کر دی, عوام تو روتی ہے اب. ٹھیک ہے, تو انٹرنیٹ ایک چیز پہ اگر چپ تھے تو اس کے اندر بھی آپ پہنچ گئے. ہمارا جو 90% کام ہے وہ ہے ہی واٹس ایپ پہ, واٹس ایپ پہ ہے یا ای میل کے تھرو ہے. نہ واٹس ایپ چاہ رہا ہے نہ ای میل چاہ رہی ہے. ان کا کام ہے آسانیاں کریٹ کرنا, لیکن انہوں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ کسی بندے کو سوکھا نہیں ہونے دینا. کہ عوام کے اندر ایک ڈسٹربنس اور بے یقینی کی کیفیت ہوگی, تو یہ بے یقینی کی کیفیت جو ہے یہ جمہوری سسٹم کے منافی ہے. انہاں قسم کھادی ہے کہ انہاں کسی نو سوکھیا نہیں ہونے دینا.